बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हाज और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक साहब, आपने बहुत सफ़र करवाया भक्कर का, फिर वो ले गए आप DI खान और बहुत थका वका के थोड़ी देर पहले आप वापस लाए हैं। पता नहीं आपको क्या शौक है, खुद कुछ बॉम्बर्स की तलाश में जाते हैं आप, रिपोर्टिंग का आपको बहुत दिल किया है। बहरहाल खैर वो सफ़र रायगा नहीं गया, ऐसा ना तुम ये ना समझना कि मैं तुम्हें कोई उस पर बुरा कह रहा हूँ। बहरहाल यहाँ आए थे, बहरहाल थकन के बावजूद प्रोग्राम तो करना था। यहाँ भैया आते ही पता चला, वहां तो जब हम थे तो ना तो टीवी था ना अखबार थे। पता ये चला है कि बिलाखिर आज काबीना की डिफेंस कमेटी का इजलास हुआ है और उसके बाद कुछ फैसले हुए हैं, तो मेरा ख्याल है वही डिस्कस कर लेते हैं जल्दी। अगर आप इजाजत दें तो बिल्कुल हमारे साथ हमारे ब्यूरो चीफ आज न्यूज इस्लामाबाद खालिद जमील साहब हमारे साथ मौजूद हैं लाइव, और उनसे हम पूछेंगे कि आज की काबीना की दफाई कमेटी के इजलास में क्या अहम फैसले हुए। न्यूज में तो आप सुन चुके हैं, लेकिन थोड़ी सी डिटेल में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम खालिद जमील। जी वालेकुम मुश्ताक। खालिद, आज जो सेलिएंट फीचर्स यानी नुमाया खदोखाल क्या थे डिफेंस कमेटी के इस इजलास की बड़ा इंतजार किया जा रहा था इंडिया में भी, और कल वज़ीर आज़म ने भी कहा कि आज हम जवाब देंगे, और आज जो उनकी तरफ से आया वो हमें बताएं कि क्या हुआ। देखिए मुश्ताक, सबसे इम्पोर्टेंट दो तीन चीजें जो आज के इजलास में हुई थी। एक तो ये बड़ा वाज़ेह तौर पर पहले भी पाकिस्तान की जानिब से वक्तन फक्तन ये बयानात आ रहे थे, मुख्तलिफ जो वुज़रा हैं या प्राइम मिनिस्टर की तरफ से खुद ये बयान आ चुका था कि हम अपने पाकिस्तान के कवानीन के तहत ही कार्रवाई करेंगे, अगर कहीं जरूरत पड़ी तो कवानीन में अमेंडमेंट करने की वो भी करेंगे, लेकिन उन्होंने फिर ये कहा था कि अमेंडमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आज ये बड़ा वाज़ेह तौर पर जो स्टेटमेंट जारी हुआ है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, इसमें कहा गया है कि जो भी मुल्ज़मान होंगे उनके खिलाफ पाकिस्तानी कवानीन के तहत ही कार्रवाई होगी और पाकिस्तान के अंदर ही होगी। नंबर एक बात तो ये हुई। दूसरी बात ये हुई है कि अभी जो FIA ने अपनी रिपोर्ट तहकीकाती रिपोर्ट मुरतब करके गवर्नमेंट को दी है, वो भी आज डिस्कस हुई, और उसमें FIA ने बहुत से क्वेश्चंस उठाए हैं। अभी तक बहुत से लिंक्स जो हैं वो मिसिंग हैं कि अजमल कसाब अगर पाकिस्तान से गया है, वहां कैसे पहुंचा, वहां पे उसका क्या नेटवर्क है, ये सारे मिसिंग लिंक्स हैं। उनके मुताबिक ये उसी वक्त पूरे हो सकते हैं कि जब अजमल कसाब तक या तो रसाई हो या इन सवालात के जवाब मिले और उनके वहां पे जो लिंक्स हैं उन तक पहुंचा जाए। तो अब ये एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि अगरचे आज के बयान में ये नहीं लिखा गया था, उसमें सिर्फ इतना कहा गया था कि मुल्ज़मान जहां भी हैं उनको इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा, उनके खिलाफ पाकिस्तानी कवानीन के तहत कार्रवाई की जाएगी। तो इंसाफ के कटहरे में लाना और पाकिस्तानी कवानीन के तहत कार्रवाई करना, इसका मतलब यह है कि जो हमारे बाद में हमने जराये से पता किया था FIA और बाकी जो एजेंसीज हैं वहां से, तो उनका ये कहना था कि पाकिस्तान के पास इस वक्त ये ठोस बिल्कुल ऐसे शवाहिद हैं कि वो उस तक रसाई के हवाले से और उसको या तो तलब करने के हवाले से बातचीत कर सकते हैं। इसके अलावा एक और जो अहम बातचीत हुई वो ये थी कि अभी ये भी कहा जा रहा है कि जो इंडिया ने इतला दी थी उसमें कोई ठोस शवाहिद अभी तक नहीं उन्होंने दिए, और ये इस आज जो स्टेटमेंट जारी हुआ डिफेंस कमेटी के इजलास के बाद उसमें भी ये कहा गया है कि जब तक ठोस शवाहिद नहीं आएंगे उसके बगैर तहकीकात की तकमील जो है एक मुश्किल काम होगा। तो उसके सिलसिले में इंडिया से मजीद जो FIA के सवालात है उनके जवाब की भी बात जो पाकिस्तान का पुराना मुतालबा है, आज इसको डिस्कस किया गया कि जॉइंट इन्वेस्टिगेशन हो पाकिस्तान और इंडिया के जो ऑफिशियल्स हैं, ताकि मिल बैठ के देखें एक दूसरे को और एक दूसरे के रिकॉर्ड तक उस तरह तक रसाई हो। जॉइंट इन्वेस्टिगेशन के हवाले से जो स्टेटमेंट जारी किया गया ऑफिशियली उसमें तो अगरचे इसका जिक्र नहीं है, लेकिन यकीनन इस किस्म की बात पाकिस्तान पहले बड़े वाशगाफ अल्फाज में कह चुका है, प्राइम मिनिस्टर कह चुके हैं, प्रेसिडेंट कह चुके हैं, पाकिस्तान के वजीर खारजा कह चुके हैं कि जॉइंट इन्वेस्टिगेशन के लिए पाकिस्तान बिल्कुल तैयार है और ताउन के लिए। आज भी जो वज़ीर आज़म ने इस कमेटी के इजलास में जो खिताब किया, बातचीत की, उसमें भी कहा था कि पाकिस्तान भारत के साथ ताउन के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है और तक ताउन कर रहा है। इसीलिए अब तक जो इतलात आई थी उसके नतीजे में सारी रिपोर्ट मुरतब की गई है। तो ये वही सारी चीजें हैं, लेकिन एक चीज इंपॉर्टेंट जो है कि अभी भी कहा जा रहा है कि इंडिया की तरफ से जो चीजें आई हैं वो इतलात हैं या ठोस शवाहिद नहीं है। वो ठोस शवाहिद जब तक नहीं आएंगे तो तहकीकात शायद आगे ना बढ़ सके और मुश्किल होगा उसकी तकमील का। अच्छा, कोई पाकिस्तान के अपने जो इंटरनल आज सिक्योरिटी के ज़ाहिर थ्रेट्स हैं, स्वात में है, DI खान में है, कबायली इलाकों में, उस पर भी कोई बातचीत हुई काबीना की दफाई? इसमें अभी बातचीत हुई क्योंकि इस इजलास में चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के अलावा बाकी तीनों जो सरबराह हैं
پاکستان آرمی، پاکستان نیوی، پاکستان فضائیہ، اس کے علاوہ ISI کے DGP تھے، IB کے DGP، تمام وہ ادارے ہیں جو کسی نہ کسی طور پہ سوات میں اور ٹرائبل ایریا میں آپریشن جو ہے اس میں سرگرم اور مصروف ہیں. تو آج جو سوات اور ٹرائبل ایریا کے حوالے سے ڈسکس ہوا اس میں خاص طور پر سوات کو فوکس کیا گیا. سوات پچھلے دنوں سے کافی حکومت کی جو ہے کہ ترجیحات میں شامل ہے. تو آج یہ فیصلہ کیا کہ وہاں جو کارروائی ہو رہی ہے عسکریت پسندوں کو ختم کرنے کے لیے، یا ایسے علاقے جہاں پہ عسکریت پسند ہیں ان کو عسکریت پسندوں سے واگزار کرانے کے لیے جو کارروائی ہے اس میں یقیناً یہ امر جو ہے ملوز خاطر رکھا جائے کہ وہاں جو مقامی افراد ہیں، یہ سویرین آبادی ہے، وہ کسی طور پر متاثر نہ ہو یا کم سے کم متاثر ہو. خالد، میں آپ سے صرف ایک سوال کرنا چاہتا ہوں، وہ بات کہ ہمارے ہاں بہت سارے لوگ اس طرح انٹرپریٹ کر رہے ہیں، مجھے پتا نہیں کیونکہ میں تو ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی سنا ہے، جیسے ہم پہلے بتا رہے تھے کہ آیا ہوں. اس کی ابتدا اس بات سے ہوتی ہے کہ کابینہ کی دفاعی کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ بامبے حملوں کے ملزمان کے خلاف ملکی قوانین کے مطابق مقدمہ درج کیا جائے گا. اب اس کو انٹرپریٹ کچھ اس طرح کیا جا رہا ہے کہ جیسے آج کے اجلاس میں جو رپورٹ پیش کی گئی ہے اس میں غالباً اس بات کو امپلیسٹلی مانا گیا ہے کہ شاید کچھ ایک یا بہت سارے لوگ اس میں جو بامبے میں جو کچھ ہوا وہ پاکستانی بھی ہو سکتے ہیں. کیا آپ بھی اسی طرح سمجھ رہے ہو کہ یہی میسج؟ جی بالکل، یقیناً نصرت صاحب آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں کہ اس میں اگرچہ جو اسٹیٹمنٹ آفیشیلی جاری کیا گیا اس میں تو اس قسم کی انڈیکیشن صرف آپ نے جو پہلی بات کی کہ مقدمے کے حوالے سے کہ یہاں درج ہوگا، کارروائی ہوگی، وہ یقیناً اس قسم کی انڈیکیشن اس میں ہے کہ اس میں یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان کا کوئی ادارہ یا جو یہاں کی حکومتی ادارے یا حکومت جو ہے یہ پاکستان ریاست ملوث نہیں ہے. کچھ انڈیویجولز تھے جو میں نے پہلے بات کی کہ ابھی کراچی میں کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، 3 سے 5 افراد کا بتایا جاتا ہے کہ گرفتار ہوئے ہیں جن کے لنکس جو ہیں اجمل قصاب کے ساتھ ملے ہیں کہ جنہوں نے کسی نہ کسی طور پہ اس کی معاونت کی تھی. اب انہی لنکس کے طور پہ یہ بات بھی جو ہمیں بتائی گئی ہے اپنے سورسز کے ذریعے کہ اس رپورٹ میں اس چیز کا بھی کہا گیا کہ اس کی جو منصوبہ سازی تھی تمام اس پلان کی جتنے بھی جو بمبئی میں کارروائی ہوئی اس کی منصوبہ سازی پاکستان کے اندر نہیں بلکہ کسی دوسرے ملک میں ہوئی اور انٹرنیٹ کے ذریعے ہوئی، اور اسی کے ذریعے پھر ان کو جو پاکستان میں جو یہاں سے اگر کوئی لوگ گئے ہیں انڈیویجلی گئے ہیں اپنے انفرادی طور پہ گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کے اندر جو لوگ تھے جو کوآرڈینیٹ ان کو کر رہے تھے یا وہاں پہ ان کی معاملات کر رہے تھے، سلیپر سیل ہوتے ہیں جی، تو وہ ان تمام کے لنکس جو ہیں کہ FIA کی جانب سے سوال اٹھائے گئے ہیں جس کی آج باضابطہ جو پریس اسٹیٹمنٹ جاری کیا گیا تھا اس میں بھی کہا گیا ہے کہ ان سوالات کے لنکس اور جوابات چاہیے ہوں گے. اچھا خالد، I'm sorry، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ میرا آخری سوال ہوگا لیکن آپ کی بات سے میرے ذہن میں یہ آ رہا ہے، آپ کے ذہن میں کوئی ٹائم فریم آ رہا ہے کہ آئندہ 2 دن میں یا 3 دن میں، یا اس کو ویک چھوڑا گیا ہے کہ ہمارے ہائی کمشنر صاحب کے ذریعے یہ سوالات فارملی گورنمنٹ آف انڈیا کو ہینڈ اوور کیے جائیں گے؟ دیکھیں یہ تو بالکل تمام رپورٹ تیار ہو گئی ہے، لاء منسٹری نے اپنی رپورٹ تیار کر لی ہے، اس کی لینگویج ویٹ ہو چکی ہے، اسی لیے آج اس کیبنٹ کمیٹی میں آئی تھی اور اس کو ویری سون یا شارٹلی کہا گیا ہے کہ اس کو کمیونیکیٹ کیا جائے گا. تو میرا یہ خیال ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں یا 48 گھنٹوں کے اندر اندر دفتر خارجہ کے ذریعے جو ہے یہ انڈین کو تمام سوالات اور جو پاکستان کی رپورٹ ہے وہ کمیونیکیٹ باضابطہ طور پہ تحریری کر دی جائے گی. جی خالد صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. سوری آپ اس پہ رپورٹنگ بھی کر رہے تھے، آپ نے وقت نکالا اور ہمیں اپڈیٹ کیا. لے بھیا بات یہ ہے کہ تھوڑا سا اب دیکھیں دوسری طرف یہ تو دیکھیں اب اتنے ہائی سطح پہ اب پاکستان کوششیں کر رہے ہیں. کابینہ کی دفاعی کمیٹی جس میں پرائم منسٹر، وزراء، ہمارے آرمی چیف، سروسز چیف، انٹیلیجنس اداروں کے سربراہ یہ بیٹھ کے ذرا پہلے بھی بات کی ہوگی، ایک پورا میکنزم اس کا پورا ایک سسٹم ہے جس کے تحت رپورٹس آئی ہوں گی. لیکن دوسری طرف آپ حال دیکھیں یہ کہ انڈیا کی طرف سے ابھی تک جو ہے وہ پریشر اسی طرح برقرار ہے کشیدگی کا اور الزامات پہ الزامات. سونیا گاندھی چونکہ الیکشن کیمپین کو بھی ٹھیک ہے وہاں پر اچھا ان کے وزیر داخلہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کے ادارے ملوث ہیں. اب دیکھیں ہم تو کہتے ہیں نا کہ لوگ ہوں گے تو ہم تو کہتے ہیں کہ ان کے خلاف ملکی قوانین کے مطابق مقدمات درج کریں. وہ کہتے ہیں نہیں پاکستان کے ادارے ملوث ہیں نمبر 1، اور دوسرا کہ ہم متفق ہیں اس بات پہ کہ پاکستان ملوث ہے براہ راست، اور تیسری بات یہ کہتے ہیں کہ دنیا جو ہے وہ بھارت کے موقف سے متفق ہے. تو فیصلہ آباد سے کالر لے لیں، شاید ان کے ذہن میں کوئی انٹرپریٹیشن ہو. السلام علیکم جی بھائی. ہلو، وعلیکم السلام. جی بھائی جان زاہد ایڈوکیٹ عرض کر رہا ہوں. جی سر آپ شرکت کریں گے لاگ مارچ میں؟
جی آپ ہم تو رپورٹنگ کر سکتے ہیں، لانگ مارچ میں تو آپ نے شرکت کرنی ہے نہیں کرنی ہے؟ ہم نے مجھے لگتا ہے مشتاق صاحب تو انشاءاللہ ضرور آئیں گے. جی انشاءاللہ. میں تو ہمیشہ جب بھی رپورٹنگ